अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु ने किन से सीख कर अजान का आगाज़ किया? जवाब: हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु से सीख कर अजान का आगाज़ किया। सवाल: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को किस चीज़ में बंद करके दरिया में बहा दिया गया था? जवाब: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को संदूक में बंद करके दरिया में बहा दिया गया था। सवाल: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम किस आसमान तक गए? जवाब: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम चौथे आसमान तक गए। सवाल: हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के नज़दीक कुरान पाक की सबसे सख्त आयत कौन सी है? जवाब: हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के नज़दीक कुरान पाक की सबसे सख्त सूरत उन-निसा आयत नंबर 127 है। सवाल: रमज़ान में कौन सी चीज़ पीने से और भी ज़्यादा प्यास लगती है? जवाब: रमज़ान में सिगरेट पीने से और भी ज़्यादा प्यास लगती है। सवाल: हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारका का आखिरी हफ्ता कहाँ गुजारा? जवाब: हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारका का आखिरी हफ्ता अपनी चहेती बीवी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के यहाँ गुजारा। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी साहबजादी हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा नबूवत से कितने बरस पहले पैदा हुईं? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी साहबजादी हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा नबूवत से 10 बरस पहले पैदा हुईं। सवाल: शब कदर वाले दिन सूरज कैसा होता है? जवाब: रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शब कदर की सुबह को सूरज के बुलंद होने तक इसकी शुआ नहीं होती, वो ऐसे होता है जैसे थाली। सवाल: आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज पर हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम से किस आसमान पर मुलाकात हुई थी? जवाब: आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज पर हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम से दूसरे आसमान पर मुलाकात हुई थी। सवाल: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का एक बेटा था, इसका नाम क्या था?
जवाब, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का एक बेटा था, इसका नाम एहसाम था। सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस चचा का जिक्र कुरान पाक में आया है? जवाब, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू लहब का जिक्र कुरान पाक में आया है। सवाल, आसमान पर सबसे पहले किस फरिश्ते ने नमाज पढ़ी? जवाब, आसमान पर सबसे पहले हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ी। सवाल, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी हजरत सारा किस नबी की बहन थी? जवाब, हजरत सारा जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी थी वो हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बहन थी। सवाल, जन्नती को जन्नत में कितने खादिम मिलेंगे? जवाब, जन्नती को जन्नत में 80,000 खादिम मिलेंगे। सवाल, वो कौन सा मुआवजा है जिसको रोजाना मर्द और औरतें देखते हैं? जवाब, कुरान मजीद है जिसको रोजाना मर्द और औरतें देखते हैं। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत का मगज किसको कहा था? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत का मगज दुआ को कहा था। सवाल, बादशाह में सबसे पहले किस बादशाह ने इस्लाम कबूल किया? जवाब, शाह हबशा नजाशी। सवाल, जहन्नुमी जब जहन्नुम में रोएंगे तो उनके आंसू कैसे होंगे? जवाब, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जहन्नमी इस कदर रोएंगे कि अगर इनके आंसू में कश्तियाँ चलाई जाए तो चलने लगे। जहन्नमी खून के आंसू रोएंगे यानी पानी के आंसू की जगह। इसे हाकिम ने रवायत किया है। सवाल, अल अजीज के मायने क्या हैं? जवाब, अल अजीज के मायने इज्जत वाली किताब है। सवाल, जब मुसलमानों ने हबशे की तरफ हिजरत की तो वहाँ किसकी हुकूमत थी? जवाब, जब मुसलमानों ने हबशे की तरफ हिजरत की तो वहाँ नाजाशी की हुकूमत थी। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली मर्तबा नमाज जुमा की इमामत किस जगह की? जवाब,
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی مرتبہ نماز جمعہ کی امامت بنو سالم میں کی؟ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں تبلیغ کرنے کے لیے کس صحابی کو بھیجا تھا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں تبلیغ کرنے کے لیے حضرت مصعب رضی اللہ عنہ کو بھیجا تھا۔ سوال: اسلامی تاریخ میں مسجد کے ساتھ مینار سب سے پہلے کس نے اور کہاں بنوایا؟ جواب: اسلامی تاریخ میں مسجد کے ساتھ مینار سب سے پہلے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے بصرہ کی جامع مسجد میں بنوایا۔ سوال: کس خلیفہ راشد نے مدینہ کو سیلاب سے بچانے کے لیے بند تعمیر کیا؟ جواب: خلیفہ راشد حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے مدینہ کو سیلاب سے بچانے کے لیے بند تعمیر کیا۔ سوال: آج ثانیہ کس کو کہتے ہیں؟ جواب: آج ثانیہ کو قوم سمود کہتے ہیں۔ سوال: قوم عاد کے لوگوں کا قد کیا تھا؟ جواب: تاریخی کتابوں میں قوم عاد کے لوگوں کا قد 40 ہاتھ بتایا گیا ہے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اماں حوا علیہ السلام نے زمین پر سب سے پہلے کیا بویا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اماں حوا علیہ السلام نے زمین پر سب سے پہلے گندم اور جو بویا تھا۔ سوال: جب اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام میں روح پھونکی اور روح آنکھوں میں پہنچی تو آپ علیہ السلام کی نظر کہاں پڑی؟ جواب: جب اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام میں روح پھونکی اور روح آنکھوں میں پہنچی تو آپ علیہ السلام کی نظر جنت کے پھلوں پر پڑی۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نام سے کتنی انجیلیں لکھی گئیں؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نام سے 75 انجیلیں لکھی گئیں۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عورتوں کو غسل دینے والی کون تھی؟ جواب: زمانہ نبوی میں حضرت ام عطیہ عورتوں کو غسل دیا کرتی تھی جن کا لقب غسالہ پڑ گیا تھا، اصل نام نصیبہ تھا۔ سوال: قرآن مجید کی کنجی کس کو کہتے ہیں؟ جواب: قرآن مجید کی کنجی بسم اللہ کو کہتے ہیں۔ سوال: کس نبی کا جنازہ آسمان پر اٹھا لیا گیا تھا؟
جواب: حضرت ہارون علیہ السلام کا جنازہ آسمان پر اٹھا لیا گیا تھا۔ سوال: کون سے نبی تھے جن کو فرشتوں نے غسل دیا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے غسل دیا تھا۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے وقت مدینہ میں کتنی مساجد تھیں؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے وقت مدینہ میں 10 مساجد تھیں۔ سوال: باغ جنت کے حوض کا ذکر کس صورت میں ہے؟ جواب: باغ جنت کے حوض کا ذکر سورۃ کوثر میں ہے۔ سوال: کیا روزہ بند کرنے یا کھولنے کے لیے اذان ضروری ہے؟ جواب: جی نہیں، روزہ بند کرنے کا تعلق اذان فجر سے نہیں، صبح صادق سے پہلے کھانا پینا بند کرنا ضروری ہے۔ یوں ہی جب غروب آفتاب کا یقین ہو جائے افطار کرنے میں دیر نہیں کرنی چاہیے، نہ سائرن کا انتظار کیجیے نہ اذان کا، فوراً کوئی چیز کھا پی لیں۔ سوال: حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ مسلمانوں میں افضل کون ہے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ ہوں۔ سوال: وہ کون سے انبیاء ہیں جن کو اللہ نے بچپن ہی سے نبوت سے سرفراز فرمایا؟ جواب: 2 انبیاء ہیں جن کو اللہ نے بچپن ہی سے نبوت سے سرفراز فرمایا، حضرت یحییٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال: حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون سی ہجرت افضل ہے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہجرت افضل ہے جس نے بدی کو ترک کر دیا۔ سوال: وہ کون سے صحابی تھے جنہوں نے جنگ میں ابو جہل کو مار ڈالا؟ جواب: حضرت معاذ رضی اللہ عنہ نے جنگ میں ابو جہل کو مار ڈالا۔ سوال: وہ کون سے صحابی تھے جن کے شانے پر ابو جہل کے بیٹے مکرمہ نے تلوار ماری، پھر بھی وہ اسی حالت میں لڑتے رہے لیکن ہاتھ کے لٹکنے کی زحمت ہوتی تھی، بالآخر ہاتھ کو پاؤں کے نیچے دبا کر کھینچا کہ ہاتھ الگ ہو گیا؟ جواب: حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کے شانے پر ابو جہل کے بیٹے مکرمہ نے تلوار ماری، پھر بھی وہ اسی حالت میں لڑتے رہے لیکن ہاتھ کے لٹکنے کی زحمت ہوتی تھی، بالآخر ہاتھ کو پاؤں کے نیچے دبا کر کھینچا کہ ہاتھ الگ ہو گیا۔ سوال: دوزخ کی آگ کی حرارت دنیا کی آگ سے کتنی زیادہ ہوگی؟ جواب: دوزخ کی آگ کی حرارت دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ ہوگی۔
سوال: وہ کون سا بادشاہ گزرا ہے جو ہر سال اپنے ہاتھ سے قرآن مجید لکھتا تھا؟ جواب: سلطان محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ ہر سال اپنے ہاتھ سے قرآن مجید لکھتے تھے۔ سوال: ام الکتاب کس سورت کو کہا جاتا ہے؟ جواب: ام الکتاب سورت فاتحہ کو کہا جاتا ہے۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی پیدائش کے کتنے دن بعد دریا میں بہا دیے گئے؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی پیدائش کے 3 دن بعد دریا میں بہا دیے گئے۔ سوال: کیا ڈراؤنے خواب شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں؟ جواب: جی ہاں، ڈراؤنے خواب شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں۔ سوال: کس سورت کی تلاوت کرنے سے انسان امیر ہو جاتا ہے؟ جواب: روزانہ صبح سورت یاسین کی تلاوت کرنے سے انسان امیر ہو جاتا ہے۔ سوال: مکہ میں پہلی مسجد کس نے بنائی تھی؟ جواب: مکہ میں پہلی مسجد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بنائی تھی۔ سوال: قرآن پاک کی سورت انعام کا کیا مطلب ہے؟ جواب: قرآن پاک کی سورت انعام کا مطلب جانور مویشی ہے۔ سوال: وہ کون سی چیز گزرتے وقت لڑکے کو آدمی اور لڑکی کو عورت بنا دیتی ہے؟ جواب: عمر، لڑکے کو آدمی اور لڑکی کو عورت بنا دیتی ہے۔ سوال: کس مخلوق کے خون میں سونا پایا جاتا ہے؟ جواب: انسان کے خون میں سونا پایا جاتا ہے۔ سوال: حدیث مبارکہ میں جنت کے پھول کسے کہا گیا ہے؟ جواب: حدیث مبارکہ میں جنت کے پھول بچوں کو کہا گیا ہے۔ سوال: سورت نور کس مشہور غزوہ کے بعد نازل ہوئی؟ جواب: سورت نور مشہور غزوہ احزاب کے بعد نازل ہوئی۔ سوال: وہ کون سی نماز ہے جو قضا ہو جائے تو پانچوں نمازیں پڑھی جاتی ہیں؟
जवाब, जिस नमाज के बारे में इल्म न हो कि कौन सी नमाज कज़ा हुई। सवाल, हौज़ कौसर का नाम हौज़ कौसर क्यों रखा गया? जवाब, इसका नाम हौज़ कौसर इसलिए कि इसके पास लोग कसरत से जाएंगे। सवाल, कौन से पैगंबर के ईमान की गवाही खुद अल्लाह ताला ने दी? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ईमान की गवाही खुद अल्लाह ताला ने दी। सवाल, हजाबत से क्या मुराद है? जवाब, हजाबत से मुराद खाना काबा की पासबानी और कलीस बरादरी है। सवाल, मुशरिकीन व कुफार की छोटी नाबालिग औलाद आखिरत में किस जगह रहेंगी? जवाब, सही कौल के मुताबिक मुशरिकीन व कुफार की छोटी नाबालिग औलाद आखिरत में जन्नत में जाएंगे और ये अहले जन्नत के खादिम होंगे। सवाल, कुरान मजीद का पहला मुकम्मल नुस्खा किस खलीफा के पास था? जवाब, कुरान मजीद का पहला मुकम्मल नुस्खा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास था। सवाल, सोते वक्त कौन से फल को काट कर नाक पर रगड़ने से जिंदगी भर पेट बाहर नहीं आता? जवाब, नाशपाती को। सवाल, कसस अल अंबिया में तौरेत की लूह का हजम मोटाई क्या आया है? जवाब, एक ऊंट के बराबर। सवाल, कुरान पाक में हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम का जिक्र कितनी बार किया है? जवाब, कुरान पाक में हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम का जिक्र एक मर्तबा आया है। सवाल, क्या दूध ना देने वाले जानवर की कुर्बानी जायज़ है? जवाब, जी हाँ, दूध ना देने वाले जानवर की कुर्बानी जायज़ है। सवाल, उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह अन्हा का वो कौन सा बहनोई था जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों ग़ज़वा उहद में हलाक हुआ? जवाब, उबी बिन खलफ। सवाल, कौम समूद के लोग कहाँ घर बनाते थे?
जवाब: قوم سمود کے لوگوں کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ لوگ پہاڑوں میں گھر تراشتے تھے۔ سوال: نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے نماز جمعہ کہاں پڑھائی؟ جواب: نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے نماز جمعہ بستی بنی سالم میں پڑھائی۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کون سے چچا ہیں جو غزوہ بدر میں قیدی ہو گئے؟ جواب: حضرت عباس بن عبد المطلب۔ سوال: اللہ تعالیٰ کس رات کو غروب آفتاب کے وقت سے پہلے ہی آسمان پر تجلی فرماتا ہے کوئی استغفار کرنے والا میں اس کی مغفرت کر دوں، کوئی رزق مانگنے والا کہ میں اسے رزق دے دوں؟ جواب: وہ رات شب قدر کی رات ہے۔ سوال: جہاں مسجد اقصی ہے وہاں پہلے کیا تھا؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کا تعمیر کردہ ہیکل واقع تھا۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام کا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کیا رشتہ تھا؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت لوط علیہ السلام کے چچا تھے۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ سے کتنی مرتبہ کافروں پر عذاب کے لیے دعا کی تھی؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ سے 3 مرتبہ کافروں پر عذاب کے لیے دعا کی تھی۔ سوال: اصلاح ام المومنین سے کیا مراد ہے؟ جواب: اصلاح ام المومنین سے مراد ازواج مطہرات ہیں۔ سوال: دریا نیل ہر سال خشک ہو جاتا تھا، دور جہالت میں ایک لڑکی کو دلہن بنا کر اس کی بھیٹ دی جاتی تھی تو دریا چڑھتا تھا، بتائے کس خلیفہ کے رقعہ لکھنے اور وہی رقعہ دریا نیل میں ڈالنے سے دریا نیل چڑھا تھا اور آج تک اس سطح سے کم نہ ہوا؟ جواب: حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے رقعہ لکھنے سے۔ سوال: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد شریعت کے احکام بجا لانے میں سب سے زیادہ سختی کرنے والے صحابی رضی اللہ عنہ کون تھے؟ جواب: حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت میں سے میری امت کے حق میں سب سے زیادہ مہربان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں اور شریعت کے احکام بجا لانے میں میری امت میں سب سے زیادہ سخت عمر رضی اللہ عنہ ہیں۔ اسے ترمذی نے روایت کیا۔ سوال: حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کو تیر کا زخم آیا اور آپ غزوہ بنو قریظ کے بعد انتقال کر گئے، بتائیں آپ رضی اللہ عنہ کے تیر لگنے کے بعد کتنے دن بعد انتقال ہوا؟
जवाब: हजरत साद बिन माज रजी अल्लाह अन्हु को तीर का जख्म आया और आप गज़वा बनु करीज के बाद इंतकाल कर गए। आप रजी अल्लाह अन्हु को तीर लगने के 25 दिन बाद इंतकाल हुआ। सवाल: अंसार का लफ्ज़ी मतलब क्या है? जवाब: अंसार का लफ्ज़ी मतलब मददगार यानी मदद करने वाला है। सवाल: नमाज कसूफ की कुल कितनी रकअतें होती हैं? जवाब: नमाज कसूफ की कुल 2 रकअतें होती हैं। सवाल: बताएं कौन से पैगंबर दरख्त में समा गए थे लेकिन लोगों ने आरे से चीर दिया था? जवाब: हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम दरख्त में समा गए थे लेकिन लोगों ने आरे से चीर दिया था। सवाल: परिंदों में सबसे ज़्यादा उम्र किस परिंदे की है? जवाब: परिंदों में सबसे ज़्यादा उम्र कौवे की है। सवाल: सितारे ज़मीन से छोटे होते हैं या बड़े? जवाब: सितारे ज़मीन से बड़े होते हैं, यहाँ तक कि सबसे छोटा सितारा ज़मीन से 8 गुना बड़ा है और सबसे बड़ा सितारा ज़मीन से 120 गुना बड़ा होता है। सवाल: हज़रत अवैस करनी ताबी हैं या साहबी? जवाब: हज़रत अवैस करनी ताबी हैं। सवाल: वो कौन सी औरत है जिसने सबसे पहले ज़रा पहनी? जवाब: हज़रत हाजरा हैं, इन्होंने हज़रत सारा के पहचानने के खौफ से ज़रा पहनी। सवाल: किस दिन की दुआ सबसे बेहतर है? जवाब: अरफा के दिन की दुआ सबसे बेहतर है। सवाल: वाक़या करबला में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन से नवासे शहीद हुए? जवाब: वाक़या करबला में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु शहीद हुए। सवाल: बाबुल रयान जन्नत का दरवाज़ा किन के लिए है? जवाब: बाबुल रयान जन्नत का दरवाज़ा रोज़ेदारों के लिए है। सवाल: सलातुल खौफ किस मौके पर पढ़ी जाती है? जवाब: सलातुल खौफ हालत जंग के मौके पर पढ़ी जाती है।
सवाल: क्या कोई आदमी ऐसा भी है जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बर्दस्त खुद नेज़ा मारा हो और इससे वो हलाक हो गया हो? जवाब: हाँ, एक काफिर है जिसका नाम अबी बिन खल्फ है। ग़ज़वा उहद में ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ से मारा गया। सवाल: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम वफ़ात से पहले कितने दिन तक बीमार रहे? जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम वफ़ात से पहले 11 दिन तक बीमार रहे। सवाल: ग़ज़वा बदर में मुसलमानों के पास कितनी तलवारें थीं? जवाब: ग़ज़वा बदर में मुसलमानों के पास 8 तलवारें थीं। सवाल: आखिरी 4 सूरतों के अलावा और कौन सी सूरत है जो कुल से शुरू होती है? जवाब: आखिरी 4 सूरतों के अलावा सूरत जिन है जो कुल से शुरू होती है। सवाल: किस खलीफा को कुरान की तिलावत करते हुए शहीद किया गया? जवाब: खलीफा हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को कुरान की तिलावत करते हुए शहीद किया गया। सवाल: क्या आप जानते हैं लोग जानवरों की तरह रास्तों पर क्या करेंगे? जवाब: लोग जानवरों की तरह रास्तों पर जिना करेंगे। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो एक औरत सबको दे सकती है लेकिन अपने शौहर को नहीं दे सकती? जवाब: राखी है जो एक औरत सबको दे सकती है लेकिन अपने शौहर को नहीं दे सकती। सवाल: रमज़ान में किस वक्त सोने से याददाश्त चली जाती है? जवाब: अक्सर लोग ये सवाल करते हैं कि फजर की नमाज के बाद सोने से क्यों मना किया गया है। एक हदीस के मुताबिक जो शख्स फजर की नमाज के बाद सोने का आदी हो तो अल्लाह ताला इसकी याददाश्त को ख़त्म कर देता है और एक रवायत के मुताबिक इसके लिए हलाल रिज़्क के दरवाजे बंद हो जाते हैं। तो अक्सर लोग नमाज फजर या फिर रमज़ान में भी सहरी खाने और फजर की नमाज़ पढ़ने के बाद फ़ौरन सो जाते हैं। तो ऐसा करना दुरुस्त नहीं। अगर सोना ही है तो कम अज़ कम सूरज के तुलू होने का इंतज़ार करना चाहिए। सवाल: इब्लीस ने कितने हजार साल तक अर्श का तवाफ किया? जवाब: इब्लीस ने 14,000 साल तक अर्श का तवाफ किया। सवाल: सबसे पहले अरबी किस इंसान ने बोली थी? जवाब: सबसे पहले अरबी हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने बोली थी। सवाल: हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम किन 2 फनों में माहिर थी?
जवाब: हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम संग तराशी और फन तामीर में माहिर थी। सवाल: क्या बेजा सवालात करना पसंदीदा अमल है? जवाब: हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाता है, बेशक तेरी उम्मत मुसलसल ये कहती रहेगी, ये क्या है, ये क्या है, यहाँ तक कि वो ये भी कह देंगे कि ये तो अल्लाह है जिसने मखलूक को पैदा फरमाया, तो अल्लाह को किसने पैदा किया। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।